मदर्स डे कंटेंट में किसने मारी बाजी, किसने ज़्यादा इज़्ज़त कमाई, व्यूज़ कमाए और कौन इस दौड़ में पीछे रह गया, इस पे करेंगे बात। मोमना ने दिया अपनी तरफ से बड़ा ही पॉजिटिव मैसेज कि आज हम अगर माँ बाप की केयर करेंगे तो कल को हमारे बच्चे भी करेंगे। तो इसका भी जवाब मैं देती हूँ, ज़रा सब्र सब्र। बच्चे जो तुम लोग ये अपने माँ बाप को यूज़ कर रहे हो ना अपने कंटेंट के लिए, तुम्हारे बच्चे भी तुम्हारे साथ यही करेंगे, टेंशन मत लो मोमना मैडम। इस पे करते हैं बात। दूसरी तरफ बात करते हैं जी, अपनी अम्मा के साथ तो मदर डे मनाया जा रहा है, लेकिन जो एक अदद सास है उसने क्या आप पे जुल्म उठाए थे हैं कि आप उसका नाम तक नहीं ले रही, उसका जिक्र तक नहीं कर रही। तो क्या आपकी इस प्यारी अम्मा ने आपको यही सिखाया है कि शादी के 15 दिन बाद ही जो है वो घर वापस लौट आना? और अम्मा को क्या इन चीज़ों से खुशी मिल रही है? और मैंने जो बात नोट की है कि मोमना और आयशा और मरियम तीनों की वीडियो में सबसे ज़्यादा आंटी किस वीडियो में खुश नज़र आई, जो वाकई में उनको लग रहा था कि थोड़ी बहुत अंदर से वो खुश थी। तो बेटियां तो इस चीज़ में हो गई हैं नाकाम। आशा मैडम ने भांडा फोड़ दिया अम्मा का। अम्मा बेचारी तो सादा बनती है, वो बेचारी बनती हैं और वो ये फील करवाती हैं मैं तो बस ऐसी सादी सी हूँ, लेकिन नहीं जी। आज छोटी बेटी ने बल्कि सॉरी सबसे बड़ी बेटी ने, बुढ़ी खड़ूस बेटी ने भांडा फोड़ दिया कि मेरी अम्मा को सजने संवरने का भी शौक़ है और वन सवरने अच्छे तरीन प्यारे प्यारे कपड़े पहनने का भी शौक़ है, लेकिन आंटी कैमरे के सामने मानने को तैयार नहीं थी। और आयशा मैडम ने आज ये भी भांडा फोड़ा कि मेरी अम्मी की ये ख्वाहिशें थी जो अब्बू जी ने पूरी नहीं की, क्योंकि अम्मी जी सारी ज़िंदगी सख्त तरीन इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारती रहीं और गुर्बत की चक्की में पिसती रहीं और बेचारी ने बहुत ही वो कहते हैं ना कि मुश्किल तरीन ज़िंदगी गुजारी। तो अब बेटियां हैं ना, बेटियां इसी काम पे हैं। बेटियां घर ना नहीं बसाएंगी, क्यों? उन्होंने सिर्फ अम्मी जान की ख्वाहिशों को पूरा करना है। तो अम्मी जान ने ना उनको कस के पकड़ा हुआ है, ठीक है जी। तो सारी ख्वाहिशें आस्ता आस्ता पूरी हो रही हैं और फिर मैं छोटी कहती हूँ, सबसे बड़ी बेटी ने करवाई ढेर सारी शॉपिंग और अभी तो पार्टी बाकी है, अभी तो और भी बहुत सारी शॉपिंग होनी है। तो करते हैं जी इस पे बात। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये पागल फैमिली यूट्यूब की सबसे, मैं कहती हूँ कि जिसको मैं कहूँ ना साइको मेंटल, ये वो फैमिली है। ये मतलब कि मैं इनको जब फॉलो नहीं करती थी, मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती थी। जैसे जैसे मैं अब इनको फॉलो करने लगी हूँ और जो भी इनका नया वीडियो आता है ना उस वो आता है तो मेरे मतलब मैं थोड़ी सी इन पे और ज़्यादा मुझे गुस्सा आने लग जाता है और ज़्यादा। तो मतलब कि मैंने इस तरह की सेल्फिश, इस तरह की कंटेंट की भूखियाँ, कंटेंट के लिए किसी का भी यूज़ कर लेना, कंटेंट के लिए गालियाँ खा लेना, कंटेंट के लिए मतलब कि किसी भी हद तक ये गिर सकती हैं। ये वो टब्बर है, ठीक है। तो आज सबसे पहले जी मोमना की वीडियो पे बात करते हैं। मोमना मैडम से मैं ये कहूँगी कि क्या साल में तुम्हारी सास को तुमने एक बार स्पेशल फील करवा के अपनी एक यूट्यूब फैमिली को और अपने बच्चों को ये बड़ा अच्छा पैगाम जारी कर दिया और एक अच्छी बहू होने का और एक अच्छी बेटी होने का तुमने सबूत दे दिया? बस क्या इतना ही काफ़ी है? पूरा साल तुम्हारी सास बेचारी तुम्हारे बच्चों को संभालती है, उनके नाक साफ़ करती है, तुम सारा दिन कमरे में पड़ी रहती हो, या तो अपनी वीडियो एडिट कर रही होती हो या अपना शूट कर रही होती हो। ज़रा तुम्हें होश नहीं होता किसी चीज़ का, घर में सफाई हुई या नहीं हुई, कचरा पड़ा हुआ है, किचन गंदा है, रमज़ान सर पे है, किचन की सफाई हुई नहीं हुई, किसी चीज़ की तुम्हें परवाह नहीं होती। कहीं पे भी जाना है अपने बच्चे उठा के अपनी सास की गोद में फेंक देने हैं, बच्चे जाने दादी जाने। लेकिन जब मदर डे आना है तो भागी भागी आती हो तुम अम्मा के सास के पास कि भाई मदर्स डे है तो आज अम्मा जी को स्पेशल फील करवाना है, अम्मी को, फुफ्फो को, ठीक है। तो बस इतना ही बीबी, इतना ही। तो बाकी पूरा साल जो वो तुम्हारी खिदमतें करती है, तुम्हें तो वो रोज़ाना स्पेशल फील करवाती है, तुम्हारे लिए तो वो रोज़ाना अच्छे अच्छे खाने बनाती है, तुम लोगों को ठुसाती है, तुम लोगों के लिए पता नहीं वो अभी नाश्ता बेचारी का हलक से नीचे नहीं उतरता, उसको चिंता लग जाती है कि मैंने आज दोपहर में क्या बनाना है, लंच में मैंने क्या बनाना है। और तुम लोग सोई पड़ी होती हो गहरी नींद जब वो तुम्हारे बच्चों को, तेरे बच्चों को संभाल रही होती है, तो वो तो तुम्हें डेली स्पेशल फील करवाती हो। तुम एक दिन उसको स्पेशल फील करवा के उस पर इतना एहसान जता रही हो कि फूफो को स्पेशल फील करवाना है, मदर्स डे, आज हम अपनी माओ की कदर करेंगे, आज हम अपने बच्चों को दिखाएंगे तो कल हमारे बच्चे भी। तो बीबी जैसी करनी वैसी भरनी। जैसे तुम अपनी सास को और अपनी माँ को साल में एक बार स्पेशल फील करवाती हो ना, सिर्फ अपने कंटेंट के लिए, वो कहते हैं ना धंधा है पर गंदा है ये, गलाजत का पलंदा है ये।
تو ایسے ہی تمہارے بچے بھی سال میں، شاید سال میں بھی ایک بار نہ، شاید تمہیں تو پتہ نہیں کتنے سالوں میں ایک بار اسپیشل فیل کروائیں گے. جو تم اتنی بڑی مثال قائم کر رہی ہو نا، تو ذرا اپنے گریبانوں میں جھانکو. تو تمہاری ساس کی عمر نہیں ہے کچن میں کام کرنے کی، اس کی عمر نہیں ہے یہ سوچنے کی کہ بھئی آ رہا ہے رمضان تو کچن صاف کرنا ہے، کیبنٹ صاف کرنے ہیں، فریج صاف کرنے ہیں. بی بی ٹھیک ہے، اور نہ اس کی عمر ہے بیچاری کی کہ تم گہری نیند سوئی رہو، اور تمہارے بچے صبح بچے اٹھ جاتے ہیں اور یہ دوپہر تک سوئی رہتی ہیں، اور یہ دوپہر کو اٹھ کے فریش ہو کے یہ آئی ہیں جی امی جی کھانے میں کیا بنایا ہے. عائشہ کی آپ سٹوری سن لیں، جو مدرز ڈے پہ اتنی شاپنگ. امی جی کھانے میں کیا بنایا، اور امی کیا کہہ رہی ہے، میں نے تو کب سے کھا لیا ہے، تم اٹھی اب، تم آئی اب. ملاحظہ فرمائیں، یہ اماں کو اسپیشل فیل کروا رہی ہیں. پچھلے 5 مہینے سے اماں ایک ٹانگ پہ کھڑی ہو کے اس کی خدمتیں کر رہی ہے، اور وہ آ گئی ہے سال میں ایک بار اماں کو اسپیشل، اماں کو کپڑے لے کے دینے ہیں، اور تم لوگوں نے لے کے دینے ہیں، اور کس نے لے کے دینے ہیں. اور انٹی کا جھوٹ بھی پکڑا گیا، کیونکہ انٹی جی کی ساری حسرتیں جو دل میں تھیں وہ اب بیٹیاں پوری کر رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ انٹی نہیں چاہتی کہ عائشہ شادی کرے، اور انٹی نہیں چاہتی کہ مریم اپنے گھر واپس جائے، کیونکہ آج بار بار عائشہ کہہ رہی تھی کہ آپ کی فیورٹ ایک ہے، آپ کی فیورٹ ایک ہے، اور وہ فیورٹ ایک کون ہے، وہ ہے مریم. تو اس کا مطلب ہے کل والی ویڈیو میں نے بالکل ٹھیک بولا تھا کہ کباب میں ہڈی بن کے آیا تھا حسن، جس کو انٹی جی نے ٹائم سے نکال کے باہر پھینک دیا ہے، نظر یہی آ رہا ہے. اور پھر انٹی جی کو وہ دوپہر کی اٹھی ہوئی سارا دن آرام جو کرتی ہے، وہ اس کو بوڑھی ماں کہہ رہی ہے تم تھک جاؤ گی، تم تھک جاؤ گی زیادہ چلو گی تو. ہیں واہ واہ واہ، میں کہتی ہوں کیا بیٹیاں پائی ہیں انٹی جی آپ نے، جو آپ کو اپنے کانٹینٹ کے لیے اسپیشل فیل کروا سکتی ہیں. ویسے ان کے پاس آپ کے لیے کچھ نہیں ہے، کوئی ٹائم نہیں ہے. آپ صبح اٹھ کے بیٹھی رہتی ہیں، وہ گہری نیند سوئی رہتی ہیں، ان کو احساس نہیں ہوتا کہ ہم اٹھ کے اپنی اماں کے ساتھ ٹائم گزاریں یا ہم کوئی گھر کا کام کر لیں. نہ نہ نہ، سارا کام اماں جی کریں گی، ساس بہو وہ کیا کہتے ہیں لگی بستی میں. مومنہ مریم عائشہ اپنی مستی میں، بس جب کانٹینٹ بنانا ہوتا ہے تو موبائل اٹھا کے گھس جاتی ہیں ماں کے منہ میں، اور ماں بھی آگے منہ اٹھا کے تو تعریفوں کی جھوٹی تعریفوں کے پل باندھنے بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ اس کو بھی پیزے کھانے ہیں، اس کو بھی برگر کھانے ہیں، اس کو بھی شوارمے کھانے ہیں، مفت کے کپڑے مل رہے ہیں، مفت کی شاپنگ ہو رہی ہے. اس کے لیے یہی کافی ہے. اس کی جو ساری خواہشیں تھیں نا، جو اس کے ظالم شور نے پوری نہیں کی، وہ اس کی یہ پوری کر رہی ہیں، بدلے میں یہ ان کی خدمت کر رہی ہے. ٹھیک ہے، تو جیسی اماں کی نیت ویسی بیٹیوں کی. تو یہ جو ڈرامہ جو اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں ان کو بار بار کہنا نہیں پڑتا انٹی جی، آپ جو بار بار آ کے کہتی ہیں نا، تو نہ ہی بیٹیاں جو اپنے پیرنٹس سے محبت کرتی ہیں ان کے انداز ہی نرالے ہوتے ہیں، وہ سب نظر آ جاتا ہے ویڈیوز میں. ٹھیک ہے، آپ کی اس گھر میں کتنی کیا ہے وہ حیثیت یا رسپیکٹ یا کتنا تو آپ لوگ کو بچے مان دیتے ہیں نا، وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. آپ بھی اپنا مطلب پورا کر رہی ہیں ان سے، آپ بھی ان کے گھر نہیں بسنے دے رہی، کیونکہ آپ چاہتی ہیں کہ آپ کی خواہشیں وہ پوری کرتی رہیں. ٹھیک ہے، یہیں پہ رہ کے کانٹینٹ بناتی رہیں، کانٹینٹ کا کانٹینٹ، خواہشیں اس کے چکر میں خواہشیں بھی پوری ہو جاتی ہیں. عمرہ بلال نے کرا دیا، مری عائشہ نے گھما دیا، شاپنگ بھی ہو جاتی ہے. جب دیکھتی ہیں کہ کوئی کانٹینٹ نہیں ہے تو چلو جی امی کو شاپنگ کروا دو. جب دیکھتی ہیں کوئی کانٹینٹ نہیں ہے تو آج امی کے ساتھ اسپیشل ڈے. امی کو جو پھر پیزے برگر کا آپ کو پتہ ہی ہے بے حد شوق ہے. ویسے آنٹی جی شوگر کے مریض ہیں، لیکن آئس کریم کھانے کا آنٹی کو بہت شوق ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تو معاملات ہیں. اور سجنے سورنے کا بہت شوق ہے، شاید ہسبینڈ نے کچھ زیادہ ہی پابندیوں میں رکھا، تو اسی لیے آنٹی جی اپنے بیٹیوں کو شادی نہیں کرنے دیتی. وہ کہتی ہیں کہ تمہیں بھی ہسبینڈ پابندیوں میں نہ رکھیں جیسے میں پابندیوں میں رہی ہوں. بس ایک عدد بیٹی کا گھر بنا ہے، وہ بھی داماد قدموں میں پڑا ہے، سارے کام داماد کرتا ہے، گھر کا چشم و چراغ داماد کو بنا لی ہے. کیا بات ہے آنٹی جی، آپ کی عقل کو داد دینی پڑے گی. آپ کے شوہر بڑے عظیم تھے بیچارے، جنہوں نے آپ کے ساتھ میں تو کہتی ہوں گزارا کیا. اپنی طرف سے تو آپ کہتی ہیں نا وہ سخت مزاج تھے، لیکن آپ بھی بڑی چلبلی اور نٹ کھٹ اور وہ ہیں، مطلب کہ اب میں کیا ہی کہوں. بہرحال تو مریم میڈم آپ کو شرم نہیں آئی اپنی ماں کے ساتھ بیٹھ کے؟ تو آپ نے بڑے بڑے بول بولے کہ ماں یہ تو ماں وہ تو ماں. تو تمہاری ماں تو اب تمہاری ساس ہے نا، تم اپنا گھر بساؤ نا، اپنے گھر جاؤ. تمہاری ماں اگر اچھی ہوتی نا تو مدرز ڈے والے دن تمہیں کہتی کہ اگر تمہیں مجھ سے اتنا پیار ہے تو تم ایسا کرو، اپنا تام تمڑا اٹھاؤ اور اپنے سسرال جاؤ. ٹھیک ہے، پہلے اللہ اللہ کر کے تمہاری شادی ہوئی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی یہ جو لوگ مریم کو اتنا سر چڑھا رہے ہیں، کیا ہے مریم میں، آپ بتائیں مجھے. یوٹیوب پہ پیسہ کما رہی ہے تو آپ اس کی بلا وجہ سائڈ لے رہے ہیں، اس کو عقل نہیں دلا رہے. اگر حسن کا قصور ہوا، اگر حسن کی فیملی کا قصور ہوا، میں سب سے پہلے مریم کو سپورٹ کروں گی، سب سے پہلے. لیکن
वो शोहर को गालियाँ पड़वा रही है, उन बेचारों को थू थू उन पे हो रही है। और उस मदर्स डे पे सास भी तो तुम्हारी माँ ही है ना, माँ जैसी है, चलो माँ नहीं है, माँ जैसी है, उसको गालियाँ पड़वा रही है और अपनी माँ के साथ मदर्स डे मनवा रही है। कहाँ की अक्लमंदी है? अगर कोई मसला है तो जब तुम हर एक चीज़ अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करती हो, अपनी इच्ची बिच्ची मतलब कि एक तुम लोग 200 का सूट भी लो ना, तो वो भी यूट्यूब फैमिली के साथ जो है ना शेयर किया जाता है। तो जब इतनी बड़ी बात होगी कि तुम रूठ के घर आई बैठी हो 20 दिन की शादी के बाद, तो तुम क्यों खामोश बैठी हो? तुम्हारी खामोशी तो फिर यही साबित कर रही है कि ये सारा नाटक है, ये सारा ड्रामा है और ये सारा व्यूज़ का चक्कर है। और तुमने मतलब कि तुम लोगों की मिली भगत है। मुझे कभी किसी किसी टाइम ये भी फील होता है, जिस तरह ये खामोशी इख्तियार इसने की हुई है, किसी को परवाह ही नहीं है। भाई बेटी बैठी हुई है घर में 20 दिन की ब्याही हुई, अजीब बात है। मैं फिर कह रही हूँ, अगर कोई बात हुई तो मैं इसको सबसे पहले सपोर्ट करूँगी और बहुत ज़्यादा सपोर्ट करूँगी। और अगर कोई बात ना हुई तो फिर ये हमारे वो कहते हैं ना, तनकीद से बच नहीं पाएगी। और ये जो समझ रही है ना कि भाई शादी के दिनों में रिएक्शन वालों ने मेरा इतना साथ दिया, वो आगे भी मेरी गलतियों कोताहियों में मेरा साथ देंगे, ऐसा मरियम मैडम कुछ नहीं होने वाला, कुछ ऐसा नहीं होगा। ये जो तुमने चाल चली है ना, ये चाल तुम्हारे गले पड़ जाएगी, देख लेना। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।